हेलो और खुशामदीद। आज हम जिस मौजू पर बात करने वाले हैं वो हयातियात की बिल्कुल जान है, यानी जानदारों की दुनिया। अगर आप टीईटी साइंस इम्तिहान की तैयारी कर रहे हैं तो समझ लें ये वजाहती सेशन आपके लिए एक मास्टर क्लास है। हमने इसे इस तरह डिज़ाइन किया है कि आपको रट्टे मारने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि सारे कॉन्सेप्ट्स सीधे दिमाग में बैठ जाएंगे। तो चलें बिना किसी ताखीर के शुरू करते हैं। सबसे पहले एक बहुत ही दिलचस्प और सच्ची बात है, थोड़ा फलसफियाना सा सवाल। आखिर ये जिंदगी है क्या? मतलब कौन सी ऐसी चीज है जो हम जैसे जानदारों को एक पत्थर या कुर्सी जैसी बेजान अशिया से अलग करती है? ये सवाल सदियों से इंसान को हैरान करता आया है। आज हम इसी सवाल का जवाब एक बहुत ही छोटे खलिए से लेकर इस पूरी दुनिया के वसी माहौलियाती निज़ाम तक तलाश करेंगे। आज के हमारे इस सफ़र का रोड मैप कुछ यूं रहेगा। सबसे पहले हम जानदारों की बुनियादी खसूसियात देखेंगे, फिर क्लासिफिकेशन को समझेंगे, उसके बाद मशहूर 5 ममलकतों या 5 किंगडम्स की बात होगी, फिर बारी आएगी माहौलियात और फूड चेन की, और आखिर में हम देखेंगे कि सारे हयातियाती तनव्वुओं को बचाना क्यों ज़रूरी है। तो आइए हिस्सा अव्वल से शुरुआत करते हैं, जानदारों की बुनियादी खसूसियात। बिल्कुल बेसिक से देखते हैं कि ज़िंदगी की असल निशानियां क्या होती हैं। हर जिंदा चीज कुछ खास काम जरूर करती है। जरा सोचिए, नशोनुमा को ही ले लें। जैसे एक छोटा सा बीज एक दिन बहुत बड़ा दरख्त बन जाता है। फिर सांस लेना या तनफ्फुस, जो हमारी खाई हुई खुराक को एनर्जी में बदलने का एक जबरदस्त इंजन है। इसके अलावा खाना, फजला खारिज करना और हरकत करना, इनके बगैर तो जिंदगी का तसव्वुर ही नहीं है। फिर तौलीद यानी रिप्रोडक्शन है, जिससे नस्ल आगे बढ़ती है। और हाँ, हसासियत, जैसे आपने छुई मुई के पौधे को हाथ लगाया और वो फौरन मुरझा गया। ये सब जिंदगी की जबरदस्त और जादुई अलामतें हैं। लेकिन एक मिनट, ये सारे काम यूं ही हवा में नहीं होते। इनकी एक पूरी बाकायदा सेटिंग है, जिसे हयातियाती तंजीम कहते हैं। इसे आप ईंटों से बनी एक दीवार की तरह समझ लें। खुलिया यानी सेल जिंदगी की सबसे पहली ईंट या इकाई है। जब एक जैसे काम करने वाले खुलिये मिलते हैं तो वो टिश्यू या बाफ्त बनाते हैं। फिर मुख्तलिफ टिश्यूज मिलकर एक उज़्व या ऑर्गन बनाते हैं, और कई ऑर्गन्स मिलकर पूरा एक निज़ाम बना देते हैं। माइक्रो से लेकर मैक्रो तक का ये सेटअप कमाल का है, जिस पर पूरी बायोलॉजी की इमारत खड़ी है। अब आते हैं हिस्सा दोम पर, जानदारों की दर्जाबंदी या क्लासिफिकेशन। जरा अंदाजा लगाएं, जमीन पर तकरीबन 87 मिलियन अनवा मौजूद हैं। इतनी बड़ी तादाद को बगैर किसी मुनज़्ज़म तरतीब के समझना तो बिल्कुल नामुमकिन है ना? इसी मुश्किल को हल करने के लिए दर्जाबंदी का निज़ाम बनाया गया। ये दरअसल एक सीढ़ी की तरह है। हम सबसे नीचे नौ या स्पीशीज से शुरू करते हैं और सबसे ऊपर ममलिकत या किंगडम तक जाते हैं। यहाँ एक मज़े की बात याद रखने वाली है, जैसे जैसे हम 9 से ऊपर ममलिकत की तरफ बढ़ते हैं, जानदारों के बीच मुश्तरका खुसूसियत कम होती जाती हैं। और हाँ, 9 वो वाहिद ग्रुप है जो कुदरती तौर पर आपस में मिलाप करके आगे अपनी नस्ल बढ़ा सकता है। अब जाहिर है, इतने सारे जानदार हैं तो उनकी पहचान के लिए दुनिया भर में कोई एक आलमी मेयार भी तो होना चाहिए था। 18वीं सदी में कार्ल लिनियस नामी साइंसदान ने 2 इसमी निज़ाम नामकारी मुतारिफ कराया। इसमें पहला नाम जिन्स का होता है, जिसका पहला हर्फ हमेशा कैपिटल यानी बड़ा लिखा जाता है, और दूसरा नाम नो का होता है। मिसाल के तौर पे हम इंसानों का साइंसी नाम है होमो सेपियंस, और इन्हें हमेशा तिरछे हुरूफ यानी इटैलिक्स में लिखा जाता है। इस जबरदस्त निज़ाम ने दुनिया भर के साइंसदानों का काम कितना आसान कर दिया। अब सब एक ही आलमी ज़बान में बात कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं हिस्सा सोम की तरफ, 5 ममलिकतों की दर्जाबंदी। 1969 में रॉबर्ट वाइटेकर ने एक ऐसा कमाल का मेगा क्लासिफिकेशन सिस्टम पेश किया जिसने जिंदगी को 5 बड़ी ममलिकतों में बांट दिया। इम्तिहानात की तैयारी के दौरान इन 5 ममलिकतों को तरतीब से याद रखना अक्सर स्टूडेंट्स को थोड़ा मुश्किल लगता है, लेकिन टेंशन की कोई बात नहीं। इसका एक ज़बरदस्त शॉर्टकट है। बस एक लफ्ज़ जहन में बिठा लें, MPCFP। M से मुनेरा, P से प्रोटेस्टा, C की जगह हम F इस्तेमाल करेंगे यानी फंगस के लिए, फिर P से प्लांटे और A से एनिमेलिया। यकीन करें, ये एक ऐसा आजमूदा फॉर्मूला है जो इम्तिहान में आपका बहुत सारा वक्त बचाएगा। चलें पहली 2 ममलकतों को ज़रा कंपेयर करते हैं, मुनीरा और प्रोटेस्टा। ये दोनों आम तौर पर एक खुलिये वाले यानी माइक्रोस्कोपिक जानदार होते हैं, लेकिन इनमें एक बहुत ही बड़ा इर्तिकाई फ़र्क है। मुनीरा जैसे कि बैक्टीरिया, इनके पास कोई वाज़ेह न्यूक्लियस या झिल्ली नहीं होती, जबकि प्रोटेस्टा में, जैसे अमीबा को ही ले लें, एक बाकायदा वाज़ेह न्यूक्लियस होता है, और ये हरकत करने के लिए काज़िब पैर, जिन्हें सूडोपोडिया कहते हैं, उनका इस्तेमाल करते हैं। इसके बाद बारी आती है फंगस की, जिसमें आपके मशहूर मशरूम्स और खमीर वगैरह शामिल हैं।
یہ کمال کے جاندار ہیں جو اپنی خوراک خود نہیں بناتے بلکہ یہ مردہ اور گلی سڑی چیزوں کو جذب کر کے اپنا پیٹ بھرتے ہیں۔ اسی لیے انہیں سیپروفائٹس کہا جاتا ہے۔ ان کے خلیے کی دیوار کائٹن سے بنی ہوتی ہے جو ایک پیچیدہ نشاستہ ہے۔ یہی چیز انہیں پودوں کی کیٹیگری سے بالکل الگ کر دیتی ہے۔ اب ہم آتے ہیں کائنات کی ان دو مملکتوں پر جو ہمیں سب سے زیادہ نظر آتی ہیں، یعنی نباتات اور حیوانات، پودے، جن میں آپ کی جڑی بوٹیاں، جھاڑیاں اور درخت شامل ہیں۔ یہ خود غذا ساز ہیں۔ یہ کلوروفل، پانی اور سورج کی روشنی کی مدد سے فوٹوسنتھسس کرتے ہیں اور اپنی خوراک خود تیار کرتے ہیں۔ دوسری طرف حیوانات یعنی جانور اپنی خوراک کے لیے دوسروں پر ڈیپینڈ کرتے ہیں، باقاعدہ حرکت کرتے ہیں اور ان کے پاس ایک پیچیدہ اعصابی نظام ہوتا ہے۔ حیوانات کی بات ہو ہی رہی ہے تو انہیں مزید دو بڑے گروہوں میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ ایک وہ جن کے جسم میں ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے یعنی فقاریہ جانور جیسے مچھلیاں، پرندے اور ہم ممالیہ، اور دوسرے غیر فقاریہ جانور جن میں ریڑھ کی ہڈی بالکل نہیں ہوتی جیسے کیڑے مکوڑے اور کیچوے۔ یہ ایک بہت ہی بنیادی لیکن امتحان کے نقطہ نظر سے انتہائی اہم فرق ہے۔ اب حصہ چہارم پر آتے ہیں، ماحول اور غذائی زنجیر۔ ذرا انفرادی کلاسیفیکیشن سے ہٹ کر ہم بڑے کینوس پر دیکھتے ہیں کہ یہ سارے جاندار اپنے غیر حیاتیاتی ماحول جیسے ہوا، پانی اور مٹی کے ساتھ مل کر کیسے کام کرتے ہیں۔ یہ سارا کا سارا ماحولیاتی توازن ایک غذائی زنجیر یعنی فوڈ چین کے ذریعے چلتا ہے۔ اس میں انرجی کا ایک زبردست فلو ہے۔ پودے ہمارے پیدا کنندگان ہیں جو غذا بناتے ہیں۔ خرگوش اور شیر جیسے جانور صارفین ہیں۔ لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ اس پورے قدرتی نظام کے اصل ہیرو کون ہیں؟ جی ہاں، تحلیل کنندگان یا ڈی کمپوزرز جیسے کہ بیکٹیریا اور فنگس۔ یہ مردہ جانداروں کو واپس غذائی اجزاء میں بدل کر زبردست قدرتی ری سائیکلنگ کرتے ہیں۔ سوچیں اگر یہ نہ ہو تو دنیا کچرے کا ڈھیر بن جائے۔ ہمارا آخری حصہ پنجم، حیاتیاتی تنوع اور اس کا تحفظ۔ اس فوڈ چین کے تسلسل کو سمجھنے کے بعد ایک بات تو بالکل شیشے کی طرح صاف ہو جاتی ہے کہ زمین پر ہر ایک جاندار کی موجودگی کتنی زیادہ اہمیت رکھتی ہے۔ حیاتیاتی تنوع یا بائیو ڈائیورسٹی کا مطلب ہے اس زمین پر موجود زندگی کی وہ تمام رنگا رنگ اقسام جو ہم اپنے ارد گرد دیکھتے ہیں۔ اور یہ صرف خوبصورتی یا سینری کی بات نہیں ہے بلکہ آکسیجن کی پیداوار، خوراک کا ملنا، اہم ادویات اور ہمارے پورے جین پول کو بچانے کے لیے یہ چیز نہایت ضروری ہے۔ یاد رکھیں، ایک مستحکم اور بیلنس نظام ہمیشہ ایک متنوع نظام ہوتا ہے۔ لیکن افسوسناک بات یہ ہے کہ یہ تنوع بہت تیزی سے ختم ہو رہا ہے۔ اس کی 4 بڑی وجوہات ہیں جنہیں عام طور پر ایول کوٹٹ بھی کہا جاتا ہے۔ سب سے بڑی وجہ ان کا قدرتی مسکن تباہ ہونا ہے۔ مثال کے طور پر ایمیزون کے جنگلات جو کبھی دنیا کے 14% حصے پر پھیلے تھے، آج سکڑ کر صرف 6% رہ گئے ہیں۔ اس کے علاوہ انسانوں کا جانوروں کا بے دریغ استحصال، باہر کی اجنبی پرجاتیوں کا حملہ اور مشترکہ معدومیت یعنی ایک کے ختم ہونے سے اس پر ڈیپینڈ کرنے والے دوسرے کا بھی ختم ہو جانا، یہ سب قدرت کے لیے ایک بہت بڑے خطرے کی گھنٹی ہیں۔ ان سب کو بچانے کے لیے ہمارے پاس 2 بنیادی طریقے ہیں۔ ایک ہے اندرونی تحفظ جسے ان سیٹو کہتے ہیں، جس میں ہم جانداروں کو ان کے اپنے قدرتی ماحول میں ہی محفوظ کرتے ہیں جیسے بڑے نیشنل پارکس بنا کر، اور دوسرا طریقہ ہے بیرونی تحفظ یا ایکس سیٹو۔ اگر کوئی نوع بہت زیادہ خطرے میں ہو تو اسے چڑیا گھر یا بوٹینیکل گارڈنز میں شفٹ کیا جاتا ہے، اور تو اور آج کل انتہائی نایاب جانداروں کے خلیوں کو مایا نائٹروجن میں -196 ڈگری سینٹی گریڈ پر فریز کر کے بھی محفوظ کیا جاتا ہے۔ اس کمال کی ٹیکنالوجی کو کرائیو پریزرویشن کہتے ہیں۔ اور اب اس سیشن کے بالکل آخر میں ایک بہت ہی اہم سوال جو ہم سب کو خود سے ضرور پوچھنا چاہیے۔ ہم نے دیکھا کہ زندگی کیسے ایک چھوٹے سے خلیے سے شروع ہو کر اتنے بڑے اور حیران کن نظاموں میں پھیلی ہوئی ہے۔ کیا ہم واقعی وقت رہتے کوئی قدم اٹھا کر اس خوبصورت قدرتی توازن کو تباہی سے بچا سکیں گے؟ یہ ایک ایسا لمحہ ہے جو ہمیں صرف سوچنے پر نہیں بلکہ کچھ کرنے پر مجبور کرتا ہے۔ آج کے اس وضاحتی سیشن میں بس اتنا ہی۔ امید ہے آپ کے کانسیپٹس کلیئر ہوئے ہوں گے۔ سیکھنے اور کھوجنے کا